हाय मेरी अम्मा। मिर्च खा रही है? हाँ मिर्च खाए, भूख लगा है, भूखी है। पुलिस को बुला के यार माँ बाप का थोड़ा खिलाए। ये वीडियो जो आपने देखा पता नहीं कहां का है और कब का है, लेकिन जब मैंने ये वीडियो देखा तो मेरा दिल दहल गया। मैं सोचने लगा कि आज भी ऐसी जालिम औलादे, नाफरमान औलादे इस धरती पर, इस अल्लाह की जमीन पर सांसें ले रही है। किसी ने सच ही कहा है कि आज सिर्फ लिबास महंगा हो रहा है, इंसान आज भी दो कौड़ी का ही है। इस वीडियो के बारे में यह बताया गया है कि एक बेटा अपनी बूढ़ी मां को बंद करके, यानी कमरे में बंद करके बीवी के साथ चला गया। 10 दिन के बाद जब बेटी को खबर हुई तो बेटी मां को देखने आई तो मां अंदर बंद थी। ताला तोड़ा, देखा तो मां भूखी और प्यासी तड़प रही है। अल्लाह की कसम, इस सब की वजह बेदीनी है। आज माएं जलील हो रही है, बाप की इज्जत नहीं है। बहन, भाई, पड़ोसी, रिश्तेदार और इंसान, ये तो सब दूर की बातें हैं। हवस बढ़ गई है, इंसान बदबूदार हो गया है, सब अंधे कुएं की तरफ भाग रहे हैं। याद रखो, बेशक माँ बाप ही कायनात की वो अजीम हस्तियां हैं जिनकी औलाद पर बेशुमार एहसानात हैं। अगर कोई शख्स सारी जिंदगी अपने माँ बाप की खिदमत करके भी उनके एहसानात का बदला चुकाना चाहे, तब भी वो अपने माँ बाप का हक अदा नहीं कर सकता। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने जहां अपनी इबादत का हुक्म दिया है, वहीं पर माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक से पेश आने की भी ताकीद फरमाई है। फरमाया कि मेरी इबादत भी करो और माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक से पेश भी आओ। मोहसिने इंसानियत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप की अजमत और अहमियत को अपनी हदीसों में बयान फरमाया है। सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो औलाद अपने वालिदैन को, यानी अपने माँ बाप को मोहब्बत की निगाह से देख भी ले तो हर नजर मोहब्बत पर उस औलाद को एक मकबूल हज का सवाब लिख दिया जाता है। लेकिन अफसोस है, आजकल हमारे माशरे में माँ बाप से बदसलूकी के वाकयात दिन ब दिन बढ़ते ही चले जा रहे हैं। तकरीबन 10-15 साल पहले का वाकया मैं आपको सुनाता हूं कि एक गांव में एक इंतहाई शरीफ औरत के शौहर का इंतकाल हो जाता है। उसका एक ही बच्चा होता है। उस वक्त उसकी उम्र 5 साल होती है। शौहर के इंतकाल के बाद वो औरत बिल्कुल तन्हा हो जाती है, उसके आगे पीछे कोई नहीं होता है और गुर्बत और गरीबी की वजह से रिश्तेदारों ने भी किनारा कशी इख्तियार कर ली होती है। किसी ने सच ही कहा है कि टूट जाता है गरीबी में वो रिश्ता भी जो खास होता है। बहरहाल लोगों के आगे हाथ फैलाने के बजाय उस बेवा औरत ने रोजी रोटी के लिए आसपास के घरों में काम करना शुरू कर दिया। कामकाज के दौरान वो अपने बच्चे को अपने साथ रखती, इस उम्मीद पर कि वो निहायत प्यार और शफकत से उसकी परवरिश करती रहती कि बड़ा होकर ये उसका सहारा बनेगा। वो माँ उसे बड़ा कामयाब अफसर बनाना चाहती थी, उसके शादी के सपने देखती। इसी तरह महीने और साल बीतते रहे। जब खातून यानी उस औरत का बेटा जवान हुआ तो वो भी मेहनत मजदूरी करके अपनी माँ का हाथ बटाने लगा। लेकिन बूढ़ी माँ के ज़ईफ़ी और बुजुर्गी के बावजूद उसने मेहनत और मशक्कत से मुंह नहीं मोड़ा। रोज बेटे को खाना खिलाकर काम पर भेजती थी, फिर खुद काम पर रवाना हो जाती थी। बुढ़ापे की वजह से वो काफी कमजोर हो गई थी। एक दिन की बात है कि एक रोज वो काम से आई तो काफी थक चुकी थी। बेटा काम पर गया हुआ था तो माँ ने सोचा कि बेटे के आने तक थोड़ा सा आराम कर लूं, फिर उठकर रोटी पका दूंगी। ये सोचकर वो लेटी थी तो गहरी नींद उसको लग गई। कुछ देर के बाद बेटा काम धंधे से लौटा और आकर माँ को आवाज देकर रोटी मांगी तो माँ ने बड़े प्यार से कहा कि बेटे, मेरी तबीयत खराब हो गई थी, थोड़ी देर के लिए मैं लेटी तो आंख लग गई थी, मैं अभी पका कर देती हूँ, सालन पहले से ही तैयार है, अभी रोटी पक जाएगी और हम दोनों इकट्ठा होकर खाएंगे। ममता की मारी माँ के मुंह से अभी ये अल्फाज पूरे निकले भी नहीं थे
کہ اس بدبخت بیٹے نے نہ جانے کیوں اس کو اتنا غصہ آ گیا کہ اس نے پاؤں سے جوتا نکال کر اپنی ماں کے منہ پر دے مارا اور انتہائی تکبر سے بولا کہ تم سے روٹی بھی نہیں پک سکتی۔ اس کے اس رویے پر ماں بھی ہکی بکی رہ گئی، حیرت اور صدمے سے وہ گم ہو گئی۔ کچھ جب حواس ہوش بحال ہوئے تو اسے بہت برا لگا، اس کا دل ٹوٹ گیا۔ وہ اپنے رب سے رو رو کر فریاد کرنے لگی کہ اللہ، مجھ ضعیفہ اور دکھیاری ماں کو اس بیٹے سے جوتے کھانے کے لیے تو نے مجھے زندہ رکھا ہے، جسے میں نے خون جگر دے کر پالا۔ اے کاش کہ میں آج مر گئی ہوتی یا آج سے پہلے مر گئی ہوتی۔ اللہ مجھے اٹھا لے، اس بیٹے کے ہاتھوں مجھے مزید ذلیل اور رسوا ہونے سے بچا لے۔ بیمار اور کمزور اور ناتواں ماں اپنے رب کے حضور رو رہی تھی، اور دوسری طرف یہ نافرمان اور ظالم بیٹا اپنے نتنے چڑھائے ہوئے بے حسی اور تکبر سے اپنی ماں کو تک رہا تھا، جیسے ماں کو جوتا مار کر اس نے کوئی کارنامہ کر دیا ہے۔ لیکن اس نافرمان بیٹے کو یہ پتا نہیں تھا کہ ماں کی بددعا سیدھے عرش کو ٹکراتی ہے۔ ماں کی وہ آہ و بکا، وہ رونا آسمان کی چھاتی کو چیرتا ہوا بارگاہ الہی اور عرش تک جا پہنچا۔ اس انسیڈنٹ، اس واقعے کے چند روز کے بعد اس دکھیاری ماں جو ہے غم اور صدمے کی وجہ سے چل بسی۔ ماں کی انتہائی بے ادبی اور جوتا مارنے کی وجہ سے اور ذلیل کرنے کی وجہ سے اللہ کی پکڑ ایسی آئی اس بیٹے کے اوپر، اس نافرمان بیٹے کے اوپر، کہ ماں کی موت کے کچھ دنوں کے بعد اس کے گھٹنے پر بغیر کسی چوٹ کے ایک زہریلا پھوڑا، ایک زہریلا زخم نمودار ہوا، اور وہ تیزی سے بڑھتا گیا، پوری ٹانگ تک پھیل گیا۔ وہ جو اس کا علاج کرواتا تھا، زخم بڑھتا ہی چلا جاتا تھا، حتیٰ کہ پوری ٹانگ میں زہر پھیل گیا۔ ٹانگ کا گوشت گلنے اور سڑنے لگا، اس سے شدید بدبو آنے لگی۔ ماں زندہ ہوتی تو اس کا ہر طرح سے خیال رکھتی تھی، لیکن ماں کے جانے کے بعد وہ نافرمان بیٹا بالکل اکیلا اور تنہا ہو گیا تھا۔ پورا دن کمرے میں تنہا بیٹھتا تھا، اپنی حالت پر روتا تھا اور ماں کو یاد کرتا تھا۔ خالی گھر اسے کاٹنے کو دوڑتا تھا۔ وہ خود کو ہی زمین پر گھسیٹتا اور بڑی مشکل سے دروازے کے باہر جا بیٹھتا۔ بدبو کے بھپکوں سے لوگ اس کے گھر کے سامنے سے ناک پر رومال رکھ کر گزرتے تھے۔ اس بیٹے کی حیثیت دھوبے کی کتے سے بھی بدتر ہو گئی تھی۔ لوگ ترس کھا کر اس کے آگے روٹی پھینک کر جلدی سے بھاگ جاتے تھے۔ جو بھی اس ظالم، اس نافرمان، اس بیمار بدبودار بیٹے کے سامنے سے گزرتا تو یہ ظالم بیٹا، یہ بیمار بیٹا ان کی طرف دیکھ کر، وحشت زدہ نگاہ سے دیکھ کر یوں کہتا کہ ہائے ہائے مجھے موت آ جاتی، ہائے ہائے میں مر جاتا، اس ذلت کی، اس بیماری کی زندگی سے تو موت اچھی ہے۔ اور وہ بار بار یہ کہتا کہ یہ میری ماں کی بددعاؤں کا نتیجہ ہے، کاش میں میری ماں کی نافرمانی نہ کرتا، اسے نہ مارتا۔ وہ بار بار اس کو احساس ہوتا تھا، لیکن اب پچھتانے سے کیا فائدہ۔ میرے بھائیوں، بہنوں اور دوستوں، ماں کی بددعا سے بچو۔ دیکھو مجھے دیدہ عبرت نگاہ اگر ہو، بے شک زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ 2 گناہوں کی سزا دنیا میں ہی مل جاتی ہے، ایک ظلم اور دوسرا ماں باپ کی نافرمانی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو گناہوں سے محفوظ رکھے اور ماں باپ کی قدر و قیمت جاننے اور ان کے ساتھ حسن سلوک کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اتنی ظالم اولاد اللہ کسی کو نہ دے۔ دوستو، اپنے ماں باپ کا خیال رکھو۔ اللہ ہمیں اور آپ سب کو اپنے ماں باپ کا اچھے سے خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے تمام دوستوں میں ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔